खोजी टीवी के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारत ताकत के नशे में चीन से पंगा ले बैठा है। सिक्किम में चीन और भारत की फौजें आमने सामने आ गई। भारत के सैकड़ों फौजी जख्मी और मोदी के होश ठिकाने आ गए। सरहद पर होने वाली इस झड़प की असल हकीकत क्या है? क्या भारत चीन पर हमला करने जा रहा है? मोदी ने फौज को कौन से अहकामात जारी किए हैं? इसकी तफसील आज की इस वीडियो में बयान की जाएगी। दूसरी जानिब साबिक अमरीकी सदर ओबामा ने ट्रंप पर शदीद तनकीद कर दी है और अमरीकी सदारती इलेक्शन के हवाले से बड़ा ऐलान किया जा चुका है। क्या ओबामा फिर से इलेक्शन लड़ने की तैयारियां कर रहे हैं? अगर ऐसा होता है तो क्या ट्रंप जीत पाएगा? खित्ते की बड़ी तब्दीलियां क्या कहती हैं? इस पर निगाह डालने से कबल चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से इल्तमास है कि खोजी टीवी को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें ताकि आप हर आने वाली खबर से बाखबर रह सकें। तो आइए चलते हैं आज के मौजू की जानिब। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, वबाई मर्ज ने दुनियाए आलम की बड़ी मईशतों की बुनियादें हिलाकर रख दी हैं। बड़े बड़े ममालिक जो खुद को मजबूत तस्वुर करते थे, वहां हालात खासे अबतर हैं। जबकि सुपर पावर के दावेदार अमेरिका के सदर मोहतरम ट्रंप की नाकाम पॉलिसियों ने ट्रंप इंतजामिया की कारकर्दगी का पोल भी खोल दिया है, जिसने मुखालफीन समेत अक्ल शऊर रखने वाले अमरीकी सियासतदानों को मौका फराहम किया है कि वो ट्रंप पर तनकीद के निश्तर बरसाएं। ट्रंप वबाई मर्ज को सियासी रंग देने की कोशिश कर रहे हैं ताकि नवंबर 2020 में होने वाले सदारती इलेक्शन में इस संगीन सूरत हाल को कैश करवा सके। यही वजह है कि गुज़श्ता रोज साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा ने ट्रंप को आड़े हाथों लिया और मौलिक वबाई मर्ज के हवाले से ट्रंप के इक़दामात को शदीद तनकीद का निशाना बना डाला। ओबामा कहते हैं कि ट्रंप हुकूमत ने कातिल जरासीम के खिलाफ मुअस्सर हिकमत अमली इख्तियार नहीं की, वो सिर्फ सियासी गाड़ी का सहारा लेते रहे। वबा के खिलाफ उनका रद्द अमल तबाहकुन है जो अमेरिका को डबो देगा। अमेरिका में कानून की हुक्मरानी दांव पर लगी है, जिसकी जिम्मेदार ट्रंप इंतजामिया है। साथ ही साथ मिस्टर ओबामा ने अमेरिका में होने वाले सदारती इलेक्शन के हवाले से बड़ा ऐलान भी कर दिया। ओबामा ने अपने हालिया बयान में कहा कि आइंदा इलेक्शन में वो डेमोक्रेट्स के उम्मीदवार जो बाइडेन की भरपूर हिमायत करेंगे और उनकी कामयाबी यकीनी बनाने में मदद करेंगे। इस बात से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ट्रंप हुकूमत की कारकर्दगी क्या है। ओबामा भी ट्रंप के खिलाफ इलेक्शन मुहिम का हिस्सा बनने जा रहे हैं, जो यकीनी तौर पर मिस्टर ट्रंप के लिए नुकसानदेह होगा। नाज़रीन ग्रामी, माहिरीन के मुताबिक अमरीकी साबिक सदर ओबामा इंतहाई तहम्मुल मिजाज शख्स हैं। इनके दौर में ट्रंप अपोजिशन में होने की वजह से उन पर तनकीद किया करते थे, ताहम उन्होंने इस तरह का कोई रिएक्शन नहीं दिया। वो अपनी सियासत और इंतजामी अमूर पर तवज्जो देते थे। ताहम ट्रंप मिजाजन ओबामा से मुख्तलिफ है। वो अपने हामियों और दोस्तों पर भी तनकीद करने से बाज नहीं आते। साबिक अमरीकी सदर की तशवीश भरी तनकीद ने मुक्तदर सियासी हलकों में भी खलबली मचा दी है। वबाई मर्ज पर नाकिस कारकर्दगी की वजह से पूरी दुनिया ट्रंप मुखालिफ बयानात दे रही है, जिसकी बड़ी वजह यह भी है कि खुद को जदीद कहने वाला मुल्क अमरीका कातिल जरासीम से मुतासरा ममालिक में पहले नंबर पर है। अमेरिका में वबाई मर्ज का शिकार होने वाले अफराद की तादाद 14 लाख से तजावुज कर गई, जबकि अमवात की तादाद 80,000 से बढ़ चुकी है। एक इंकिशाफ के मुताबिक अमेरिका में 1/3 अमवात केयर होम्स और नर्सिंग मराकज में हुई। बीमारियों से बचाव के इदारे ने नर्सिंग के मराकज को सबसे ज्यादा खतरनाक करार दे दिया है, मगर ट्रंप इंतजामिया ने मुश्तबा मरीजों को नर्सिंग होम्स में रखने की इजाजत दी है। यही वजह है कि साबिक अमरीकी सदर बराक ओबामा ने कातिल वबाई मर्ज पर ट्रंप इंतजामिया के रद्द अमल को तबाहकुन करार दे दिया है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन ग्रामी, यहाँ आपको जर्मनी की खुफिया एजेंसी के एक हालिया इंकिशाफ के मुतालिक भी बताते चले कि गुज़श्ता रोज जर्मनी खुफिया एजेंसी BND ने अपने मैगजीन में एक खबर शाया की कि चाइना ने वबाई मर्ज फूटने के बाद आलमी इदारे सेहत से अपील की कि कातिल मर्ज के हवाले से फौरी तौर पर आलमी वबा का ऐलान न किया जाए। खबर के मुताबिक 21 जनवरी को चीन के सदर शी जिनपिंग ने टेलीफोनिक मुलाकात में आलमी इदारे सेहत के डायरेक्टर जनरल टेड वर्स से मुतालबा किया था कि फिलहाल वायरस के इंसान से इंसान को मुंतकिल होने के बारे में मालूमात फ्राहम करने और आलमी वबा की वार्निंग न दी जाए। इस इंकिशाफ के बाद चीन पर तनकीद करने वालों की तादाद में इजाफा हो चुका है और कई ममालिक आलमी इदारे सेहत को भी शक की निगाह से देख रहे हैं। अमरीकी इंतजामिया सदर ट्रंप और बिलखसूस अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो आए रोज कोई न कोई नया इल्जाम चीन पर आयद करते हैं, मगर चीन इन इल्जामात की तरदीद कर रहा है। इस हवाले से चीनी दफ्तर ख़ारजा का मौक़िफ़ है
کہ امریکی وزیر خارجہ کے دعوے کی تردید متعدی امراض کے امریکی ماہر فاؤچی نے بھی کی ہے۔ امریکہ کو چاہیے کہ چین کے خلاف بے بنیاد دعووں سے باز آ جائے۔ امریکہ نے مختلف مسائل میں جملہ وبائی مرض اور بایولوجیکل لیبارٹریز کے بارے میں شفاف عمل نہیں کیا، جبکہ چین نے اس مہلک مرض کے بارے میں اطلاعات فراہم کرنے میں بالکل شفاف اور اعلانیہ عمل کیا ہے، اور وہ صحت کے بین الاقوامی قوانین کی بنیاد پر عالمی ادارے صحت کی تحقیقات کی حمایت کرتا ہے۔ چین کے اس بیان کو عالمی سطح پر بیشتر ممالک پذیرائی دے رہے ہیں، کیونکہ چین نے جس انداز میں جان لیوا مرض کو قابو کیا ہے اس کی مثال دینا مشکل ہے، جبکہ چین نے دوسرے کئی ممالک کی مدد بھی کی۔ در حقیقت امریکی انتظامیہ اپنی نااہلی کی پردہ پوشی کی خاطر اس قسم کے بیانات دے رہی ہے، اور چین پر بے بنیاد الزامات عائد کیے جا رہے ہیں جو جھوٹ کے سوا اور کچھ بھی نہیں ہے۔ معزز ناظرین گرامی، یہاں آپ کو چین کے حوالے سے ایک اور اہم خبر بھی دیتے چلیں کہ سکم کی سرحد پر چین اور بھارت کی فوجیں آمنے سامنے آ گئیں۔ جنوبی ایشیا میں اجاراداری کا خواب دیکھنے والا بھارت خطے کا امن تباہ کرنے پر تل گیا۔ سکم کی متنازع سرحد پر تعینات بھارتی فوجیوں نے چین کے سرحدی محافظوں پر دھاوا بول دیا، جس وجہ سے 7 چینی فوجی زخمی ہو گئے۔ چینی فوج کے جواب میں 150 سے زائد بھارتی فوجی زخمی ہو گئے، جبکہ 10 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ امن دشمن مودی حکومت کے جارحانہ عزائم میں دن بدن اضافہ ہونے لگا ہے۔ بھارت پاکستان کے بعد چین کے ساتھ بھی متنازع سرحدی معاملات کو خراب کرنے پر تل چکا۔ اس اشتعال انگیزی کا جواب چینی فوجیوں نے دفاعی میدان میں دیا اور دشمن کی توپوں کو خاموش کروا دیا۔ اس واقعے نے چین کو مزید چوکنا کر دیا ہے، اور سکم کے علاقے میں موجود چینی فوج کو سامان رسد اور جنگی ہتھیار پہنچا دیے گئے ہیں، جس کی بڑی وجہ بھارتی خفیہ ایجنسی کی ایک کال سے حاصل کیا جانے والا ڈیٹا ہے، جس میں بھارتی فوج کو چین سے مزید الجھنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ مودی، جو کہ اپنی نااہلی کی وجہ سے ہندو قوم کی تنقید کا نشانہ بھی بن رہا ہے، اس نے اپنی دانست میں انتہائی شاطرانہ چال چلتے ہوئے چین اور بھارت کی سرحد کو مہرہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ اس عمل کی مدد سے مسلمانوں پر ظلم و ستم، اقلیتوں کے حقوق غصب کرنے اور وادی کے مکینوں کو ان کے گھر سے بے دخل کرنے کے مذموم ارادوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور دنیا کی توجہ ان معاملات سے ہٹانے کے لیے یہ ڈرامہ رچایا گیا ہے۔ اس حوالے سے ماہرین نے ایک حیران کن انکشاف بھی کیا ہے کہ چین نے سکم پر چڑھائی کی تو بھارت کی 7 ریاستیں علیحدہ ہو جائیں گی۔ بھارت سی پیک میں رکاوٹیں ڈالنے کی بجائے اپنی خیر منائے۔ سی پیک میں رکاوٹ ڈالی گئی تو چین سکم پر چڑھائی کرے گا، اور امریکہ بھی چین کو نہیں روک سکے گا۔ ناظرین گرامی، سکم بھارت کی وہ ریاست ہے جو 1975 میں قائم ہوئی۔ اس سے پہلے یہ بھارتی ریاست نہیں تھی۔ چین کہتا ہے کہ سکم ان کا حصہ ہے۔ تبت، تائیوان اور نیپال بھی چین کے پاس ہے۔ چین نیپال کو بھی اپنا حصہ مانتا ہے۔ اب سکم میں چین اور بھارت کے درمیان لڑائی جاری ہے۔ یہ ایک چھوٹی سی پٹی ہے۔ اس پٹی کے ساتھ بھارت کی وہ ریاستیں ہیں جہاں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں۔ سکم میں چین اور بھارت کی لڑائی میں پاکستان اور امریکہ کا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ یہ ان دونوں ممالک کا آپسی معاملہ ہے۔ سکم ایسا علاقہ ہے جو بھارت کے 2 حصوں کو آپس میں ملاتا ہے۔ اگر چین نے سکم پر قبضہ کر لیا تو وہ ریاستیں جہاں علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں وہ بھی بھارت سے الگ ہو جائیں گی۔ بھارت کو سمجھ لینا چاہیے کہ وہ پاکستان کو توڑنے کی بات کرتا ہے، لیکن بھارت تو پہلے ہی ٹوٹا ہوا ہے۔ عالمی ادارے بھی کہہ رہے ہیں کہ بھارتی شرپسند حکومت خطے کے امن کے لیے بڑا خطرہ ہے۔ مودی سرکار نے ہندوتوا ایجنڈے کو فروغ دینے کے لیے نئے ہتھ کنڈے استعمال کرنا شروع کر دیے ہیں۔ چین سے جھڑپ لینے کا ایک مقصد یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عالمی میڈیا کی زینت بنا جائے۔ پاکستان کے بعد چین سے پنگا مودی کو بڑے خطرے کی جانب لے جا سکتا ہے، کیونکہ چین طاقت میں بھارت سے کہیں آگے ہے۔ وبائی مرض نے پہلے ہی بھارتی معیشت کو ڈبو دیا ہے، اور اگر اب بھارت چین سے دشمنی مول لے گا تو یہ اس کی معیشت کو زمین بوس کرنے کے لیے کافی ہوگا۔ پاکستان کو بہترین سفارتکاری کی مدد سے چین کو مزید قریب کرنا ہوگا، کیونکہ آنے والا وقت یقینی طور پر چین اور پاکستان کے لیے ایک آزمائش سے کم نہیں۔ دوستوں، میں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک اور ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔